पहला सलातीन बाब नंबर 22। झूठे नबियों और मीकाया का मुकाबला। 3 साल तक शाम और इसराइल के दरमियान सलाह रही। तीसरे साल यहूदा का बादशाह योसपत इसराइल के बादशाह अखयब से मिलने गया। उस वक्त इसराइल के बादशाह ने अपने अफसरों से बात की, देखें रामात जलाद हमारा ही शहर है, तो फिर हम क्यों कुछ नहीं कर रहे? हमें उसे शाम के बादशाह के कब्जे से छुड़वाना चाहिए। उसने योसपत से सवाल किया, क्या आप मेरे साथ रामात जला जाएंगे ताकि उस पर कब्जा करें? योसपत ने जवाब दिया, जी जरूर, हम तो भाई हैं। मेरी कौम को अपनी कौम और मेरे घोड़ों को अपने घोड़े समझे, लेकिन मेहरबानी करके पहले रब की मर्जी मालूम कर लें। इसराइल के बादशाह ने तकरीबन 400 नबियों को बुलाकर उनसे पूछा, क्या मैं रामात जलाद पर हमला करूं या इस इरादे से बाज रहूं? नबियों ने जवाब दिया, जी करें, क्योंकि रब उसे बादशाह के हवाले कर देगा। लेकिन यहोशपत मुतमईन न हुआ। उसने पूछा, क्या यहाँ रब का कोई नबी नहीं जिससे हम दरियाफत कर सकें? इसराइल का बादशाह बोला, हाँ, एक तो है जिसके जरिए हम रब की मर्जी मालूम कर सकते हैं, लेकिन मैं उससे नफरत करता हूँ, क्योंकि वो मेरे बारे में कभी भी अच्छी पेशगोई नहीं करता। वो हमेशा बुरी पेशगोइयाँ सुनाता है। उसका नाम मीकाया बिन इमला है। यहोशपत ने एतराज किया, बादशाह ऐसी बात न कहे। तब इसराइल के बादशाह ने किसी मुलाजिम को बुलाकर हुक्म दिया, मीकाया बिन इमला को फौरन हमारे पास पहुंचा देना। अकयब और योसपत अपने शाही लिबास पहने हुए सामरे के दरवाजे के करीब अपने अपने तख्त पर बैठे थे। ये ऐसी खुली जगह थी जहां अनाज गहा जाता था। तमाम 400 नबी वहां उनके सामने अपनी पेशगोइयां पेश कर रहे थे। एक नबी बनाबी सिदकिया बिन कनाना ने अपने लिए लोहे के सींग बनाकर ऐलान किया, रब फरमाता है कि इन सींगों से तू शाम की फौजों को मार मार कर हलाक कर देगा। दूसरे नबी भी इस किस्म की पेशगोइयां कर रहे थे, रामात जिलाद पर हमला करें, क्योंकि आप जरूर कामयाब हो जाएंगे, रब शहर को आपके हवाले कर देगा। जब मुलाजिम को मीकाया को बुलाने के लिए भेजा गया था, उसने रास्ते में उसे समझाया, देखें बाकी तमाम नबी मिलकर कह रहे हैं कि बादशाह को कामयाबी हासिल होगी, आप भी ऐसी ही बातें करें, आप भी फतह की पेशनगोई करें। लेकिन मीकाया ने एतराज किया, रब की हयात की कसम, मैं बादशाह को सिर्फ वही कुछ बताऊंगा जो रब मुझे फरमाएगा। जब मीकाया अखयब के सामने खड़ा हुआ तो बादशाह ने पूछा, मीकाया, क्या हम रामात जलाद पर हमला करें या मैं इस इरादे से बाज रहूं? मीकाया ने जवाब दिया, उस पर हमला करें, क्योंकि रब शहर को आपके हवाले करके आपको कामयाबी बख्शेगा। बादशाह नाराज हुआ, मुझे कितनी दफा आपको समझाना पड़ेगा कि आप कसम खाकर मुझे रब के नाम में सिर्फ वो कुछ सुनाएं जो हकीकत है। तब मीकाया ने जवाब में कहा, मुझे तमाम इसराइली गिलाबान से महरूम भेड़ बकरियों की तरह पहाड़ों में बिखरा हुआ नजर आया। फिर रब मुझसे हम कलाम हुआ, इनका कोई मालिक नहीं है, हर एक सलामती से अपने घर वापस चला जाए। इसराइल के बादशाह ने योसपत से कहा, लो, क्या मैंने आपको नहीं बताया था कि यह शख्स हमेशा मेरे बारे में बुरी पेशगोई करता था? लेकिन मीका ने अपनी बात जारी रखी, रब का फरमान सुने, मैंने रब को उसके तख्त पर बैठे देखा। आसमान की पूरी फौज उसके दाएं और बाएं हाथ खड़ी थी। रब ने पूछा, कौन अकयब को रामात जिलाद पर हमला करने पर उकसाएगा ताकि वो वहां जाकर मर जाए? एक ने ये मशवरा दिया, दूसरे ने वो। आखिरकार एक रूह रब के सामने खड़ी हुई और कहने लगी, मैं उसे उकसाऊंगी। रब ने सवाल किया, किस तरह? रूह ने जवाब दिया, मैं निकलकर उसके तमाम नबियों पर यूं काबू पाऊंगी कि वो झूठ ही बोलेंगे। रब ने फरमाया, तू कामयाब होगी, जा और यूं ही कर। ए बादशाह, रब ने आप पर आफत लाने का फैसला कर दिया है, इसलिए उसने झूठी रूह को आपके इन तमाम नबियों के मुंह में डाल दिया है। तब सिदकिया बिन कनाना ने आगे बढ़कर मीकाया के मुंह पर थप्पड़ मारा और बोला, रब का रूह किस तरह मुझसे निकल गया ताकि तुझसे बात करे? मीकाया ने जवाब दिया, जिस दिन आप कभी इस कमरे में कभी उसमें खिसक कर छुपने की कोशिश करेंगे, उस दिन आपको पता चलेगा। तब अखयब बादशाह ने हुक्म दिया, मीकाया को शहर पर मुकर्रर अफसर अमोन और मेरे बेटे योआस के पास वापस भेज दो। उन्हें बता देना, इस आदमी को कैद में डालकर मेरे सही सलामत वापस आने तक कम से कम रोटी और पानी दिया करे। मीकाया बोला, अगर आप सही सलामत वापस आए तो मतलब होगा कि रब ने मेरी मारिफत बात नहीं की। फिर वो साथ खड़े लोगों से मुखातिब हुआ, तमाम लोग ध्यान दें, अखयब रामात के करीब मर जाता है। इसके बाद इसराइल का बादशाह अखयब और यहूदा का बादशाह योसपत मिलकर रामात जिलाद पर हमला करने के लिए रवाना हुए। जंग से पहले अखयब ने योसपत से कहा, मैं अपना भेष बदलकर मैदानी जंग में जाऊंगा, लेकिन आप अपना शाही लिबास न उतारें। चनाचे इसराइल का बादशाह अपना भेष बदलकर मैदानी जंग में आया।
شام کے بادشاہ نے رتھوں پر مقرر اپنے 32 افسروں کو حکم دیا تھا، صرف اور صرف بادشاہ پر حملہ کرے، کسی اور سے مت لڑنا، خواہ وہ چھوٹا ہو یا بڑا۔ جب لڑائی چھڑ گئی تو رتھوں کے افسر یوسفت پر ٹوٹ پڑے، کیونکہ انہوں نے کہا یقیناً یہی اسرائیل کا بادشاہ ہے۔ لیکن جب یوسفت مدد کے لیے چلا اٹھا تو دشمنوں کو معلوم ہوا کہ یہ اخی اب بادشاہ نہیں ہے، اور وہ اس کا تعاقب کرنے سے باز آئے۔ لیکن کسی نے خاص نشانہ باندھے بغیر اپنا تیر چلایا تو وہ اخی اب کو ایسی جگہ جا لگا جہاں زرہ بختر کا جوڑ تھا۔ بادشاہ نے اپنے رتھ بان کو حکم دیا، رتھ کو موڑ کر مجھے میدان جنگ سے باہر لے جاؤ، مجھے چوٹ لگ گئی ہے۔ لیکن چونکہ اس پورے دن شدید قسم کی لڑائی جاری رہی، اس لیے بادشاہ اپنے رتھ میں ٹیک لگا کر دشمن کے مقابل کھڑا رہا۔ خون زخم سے رتھ کے فرش پر ٹپکتا رہا، اور شام کے وقت اخی اب مر گیا۔ جب سورج غروب ہونے لگا تو اسرائیلی فوج میں بلند آواز سے اعلان کیا گیا، ہر ایک اپنے شہر اور اپنے علاقے میں واپس چلا جائے۔ بادشاہ کی موت کے بعد اس کی لاش کو سامریا لا کر دفنایا گیا۔ شاہی رتھ کو سامریا کے ایک تالاب کے پاس لایا گیا جہاں قصبیوں کی نہانے کی جگہ تھی، وہاں اسے دھویا گیا، کتے بھی آ کر خون کو چاٹنے لگے، یوں رب کا فرمان پورا ہوا۔ باقی جو کچھ اخی اب کی حکومت کے دوران ہوا وہ شاہین اسرائیل کی تاریخ کی کتاب میں درج ہے۔ اس میں بادشاہ کا تعمیر کردہ ہاتھی دانت کا محل اور وہ شہر بیان کیے گئے ہیں جن کی قلعہ بندی اس نے کی۔ جب وہ مر کر اپنے باپ دادا سے جا ملا تو اس کا بیٹا اخزیہ تخت نشین ہوا۔ یہودا کا بادشاہ یوسفت۔ آسا کا بیٹا یوسفت اسرائیل کے بادشاہ اخی اب کی حکومت کے 4تھے سال میں یہودا کا بادشاہ بنا۔ اس وقت اس کی عمر 35 سال تھی۔ اس کا دارالحکومت یروشلم رہا، اور اس کی حکومت کا دورانیہ 25 سال تھا۔ ماں کا نام عزوبہ بنت سلہی تھا۔ وہ ہر کام میں اپنے باپ آسا کے نمونے پر چلتا اور وہ کچھ کرتا رہا جو رب کو پسند تھا، لیکن اس نے بھی اونچے مقاموں کے مندروں کو ختم نہ کیا۔ ایسی جگہوں پر جانوروں کو قربان کرنے اور بخور جلانے کا انتظام جاری رہا۔ یوسفت اور اسرائیل کے بادشاہ کے درمیان صلح قائم رہی۔ باقی جو کچھ یوسفت کی حکومت کے دوران ہوا وہ شاہین یہودا کی تاریخی کتاب میں درج ہے۔ اس کی کامیابیاں اور جنگیں سب اس میں بیان کی گئی ہیں۔ جو جسم فروش مرد اور عورتیں آسا کے زمانے میں بچ گئے تھے انہیں یوسفت نے ملک میں سے مٹا دیا۔ اس وقت ملک ادوم کا بادشاہ نہ تھا بلکہ یہودا کا ایک افسر اس پر حکمرانی کرتا تھا۔ یوسفت نے بحری جہازوں کا بیڑا بنوایا تاکہ وہ تجارت کر کے اوفیر سے سونا لائیں، لیکن وہ کبھی استعمال نہ ہوئے بلکہ اپنی ہی بندرگاہ اسیون جابر میں تباہ ہو گئے۔ تباہ ہونے سے پہلے اسرائیل کے بادشاہ اخزیہ بن اخی اب نے یوسفت سے درخواست کی تھی کہ اسرائیل کے کچھ لوگ جہازوں پر ساتھ چلیں، لیکن یوسفت نے انکار کیا تھا۔ جب یوسفت مر کر اپنے باپ دادا سے جا ملا تو اسے یروشلم کے حصے میں جو داؤد کا شہر کہلاتا ہے خاندانی قبر میں دفنایا گیا۔ پھر اس کا بیٹا یہورام تخت نشین ہوا۔ اسرائیل کا بادشاہ اخزیہ۔ اخی اب کا بیٹا اخزیہ یہودا کے بادشاہ یوسفت کی حکومت کے 17ویں سال میں اسرائیل کا بادشاہ بنا۔ وہ 2 سال تک اسرائیل پر حکمران رہا۔ سامریا اس کا دارالحکومت تھا۔ جو کچھ اس نے کیا وہ رب کو ناپسند تھا، کیونکہ وہ اپنے ماں باپ اور یربعام بن نبات کے نمونے پر چلتا رہا، اسی یربعام کے نمونے پر جس نے اسرائیل کو گناہ کرنے پر اکسایا تھا۔ اپنے باپ کی طرح بال دیوتا کی خدمت اور پوجا کرنے سے اس نے رب اسرائیل کے خدا کو تیش دلایا۔